मुस्तफ़ा कमाल ने क्या नई पार्टी बनाने का फैसला कर लिया या दोबारा पीएसपी को फाल करेंगे? क्या ये फैसला हो चुका है या अभी भी कोई गुंजाइश बाकी है? क्या इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं होंगे अब? क्या मामलात आगे जाकर बन रहे हैं एमक्यूएम पाकिस्तान के और किस तरफ ये ऊँट करवट लेने जा रहा है? कराची की सियासत किस नए मोड़ को देख रही है और क्या इससे कोई आम वर्कर को भी फ़ायदा पहुंचेगा? इन सवालात का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे हम प्रोग्राम में। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। कमेंट बॉक्स में राय अपनी ज़रूर दीजिएगा कि आपको प्रोग्राम कैसा लगा। बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार अली बब्बर की जानिब से अस्सलाम वालेकुम तमाम फैमिली मेम्बरान को। जो सारा वाक़या हुआ था इतवार वाले दिन, अब ज़ाहिर उसको टाइम गुज़र चुका है। जितनी कशीदगी हुई और जो सूरत हल हुई वो तो किसी से ढकी छुपी नहीं है। ये बातें तो सबको पता है कि क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, किस तरह झगड़ा हुआ। और इससे पहले भी हम मुस्तकिल रिपोर्ट कर रहे थे कि कैसे हुआ और किस तरह हुआ। ये सारी की सारी बातें किसी से कोई ऐसा नहीं है कि कोई ढकी छुपी हों, लेकिन उससे पहले भी ये इत्तलात आ रही थी कि मुस्तफ़ा कमाल साहब जो है पीएसपी बनाने के बारे में, दोबारा उसको फॉल करने के बारे में धमकी दे चुके हैं और ये कह चुके हैं कि अगर मुझे इसी तरह साइड लाइन रखा गया या अहमियत नहीं दी गई तो फिर इससे बेहतर है कि मैं पीएसपी बनाकर अपनी काम करूं। जो भी उनका प्रोग्राम है सियासी, यानी कि जो भी उनका एजेंडा सियासी तौर पर, तो वो उसको आगे बढ़ाएं डायरेक्ट अपनी पार्टी के उससे। उनको ऐसा लगता है कि शायद उन्होंने जो है, अब देखें मैं किसी की तारीफ़ या किसी पर तनकीद नहीं कर रहा, उनको ऐसा लगता है कि उन्होंने शहर के लिए काफ़ी खिदमत की है, काफ़ी उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं। वो ये समझते हैं कि जब वो एमपीए रहे, जब वो आईटी के मिनिस्टर रहे, तो उस टाइम पर भी उन्होंने काफ़ी जो है खिदमत की इस शहर की, लोगों की। और उसके बाद जब वो सिटी नाजिम रहे तो उस ज़माने में उनका तारीख़ी काम रहा। या उसके बाद भी वो सेनेटर रहे, राब्ता कमेटी में के मेंबर रहे। और जो ये अल्ताफ़ हुसैन साहब के ज़माने की बात है, उसके बाद फिर वो ज़ाहिर जलावतन खुद साख्ता इख्तियार करके चले गए और उसके बाद उन्होंने पीएसपी बनाई और अल्ताफ़ हुसैन साहब को चैलेंज किया, उनकी जमात को चैलेंज किया। खैर, तो वो ये समझते हैं कि उनका एक काम है और उनका एक नाम है, उनकी एक अलग पहचान है, उनकी एक अलग जो है शोहरत है जो कि बेहतर है। और एमक्यूएम पाकिस्तान में रहते हुए उनको जो है वो चीज़ें सारी करने के नहीं दी जा रही खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की तरफ से, और उनकी तरफ से रुकावटें खड़ी की जाती हैं। पहले राब्ता कमेटी को तहलील कर दिया गया और फिर वो ये कह समझते हैं कि राब्ता कमेटी को दोबारा उस अंदाज़ में बहाल नहीं किया गया जिस अंदाज़ में मुस्तफ़ा कमाल साहब समझते थे। इसी तरह मुस्तफ़ा कमाल साहब ने, एक तो ज़ाहिर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब से इस वक्त तो शदीद इख्तलाफात हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन मुस्तफ़ा कमाल साहब के आपको याद होगा कि अल्ताफ़ हुसैन पर भी उन्होंने काफ़ी संगीन इल्ज़ामात लगाए थे और आज तक वो उनको ऑन करते हैं। और जितना अल्ताफ़ हुसैन साहब के बारे में मुस्तफ़ा कमाल ने कहा है, खुलकर अपना मौक़िफ़ रखा, इतना शायद एमक्यूएम में से किसी भी धड़े में से किसी ने भी शायद ना रखा हो। तो वो ये समझते हैं कि उनकी जो है पॉलिटिक्स बिल्कुल जो है एग्रेसिव है इस हवाले से, और बिल्कुल लकीर के एक ही साइड पर है सारी की सारी सियासत। उसके अलावा वो जो बात करते हैं वो जैसे आपने देखा कि इस वक्त तो खालिद मकबूल सिद्दीकी के ख़िलाफ़ करते हैं, लेकिन जो आमिर खान ग्रुप माजी में यहाँ था उनसे भी उनके मामलात जो है बिल्कुल 90 डिग्री का उनमें फ़र्क था और उनके बिल्कुल भी मामलात जो है केमिस्ट्री मैच नहीं करती थी। ये बात रिकॉर्ड पर मौजूद है। इसी तरह जो बाकी लोग हैं, चाहे वो वसीम अख्तर साहब हों या बाकी लोग हों या सलमान मुजाहिद बलोच हों या दीगर लोग हों, वो भी मुस्तफ़ा कमाल साहब को से बिल्कुल भी केमिस्ट्री उनकी मैच नहीं खाती है और वो बिल्कुल भी एक दूसरे को पसंद नहीं करते। तो ये तो सिर्फ़ इन लोगों की बातचीत थी। अब अगर आ जाते हैं डॉक्टर फ़ारूक सत्तार, जो कि लचकदार तबीयत के आदमी हैं और इधर भी और उधर भी, यहाँ भी और वहाँ भी, कभी इधर कभी उधर वाली मिसाल उन पर कायम होती है। तो वो भी जो है ज़्यादा जो है फ़ारूक सत्तार साहब भी मुस्तफ़ा कमाल को पसंद नहीं है, क्योंकि उनका ये ख्याल है कि ये रिलायबल नहीं है और इन पर भरोसा नहीं किया जा सकता। ये कभी तो मुस्तफ़ा कमाल साहब के करीब भी आ जाते हैं और बहुत करीब आ जाते हैं, लेकिन कभी कभी ये जो है जब देखते हैं कि वज़न ज़्यादा है तो खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की तरफ चले जाते हैं। कभी साबिक जो गवर्नर थे कामरान खान टेसोरी साहब उधर चले जाते हैं, कभी कभी
یہ جو ہے اصل ان کی کوشش جو ہوتی ہے کہ کسی طرح ان کو دوبارہ MQM کا سربراہی مل جائے یا وہ دبدبہ اور وہ شہرت مل جائے جو کہ الطاف حسین صاحب کے زمانے میں تھی فاروق ستار کو، وہ شاید ان کے لیے اب کافی مشکل ہوگی، تو وہ کسی سے بھی کمفرٹیبل نہیں. اسی طرح سابق جو گورنر تھے کامران گھاٹ ٹیسوری صاحب، ان کے ساتھ بھی مصطفیٰ کمال صاحب کمفرٹیبل نہیں ہیں اور ان کے ساتھ بھی ان کے شدید اختلافات ہیں. اسی طرح اگر آپ اب MQM پاکستان سے تھوڑا سا ہٹ کر ہم نکل کر دیکھیں تو جو سابق گورنر اشرت العباد خان تھے جو کہ میری پہچان پاکستان پارٹی کے سربراہ ہیں، ان کے ساتھ جب وہ سٹی ناظم تھے، جب تو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ بہت زیادہ کلوز ہوتے تھے اور ان کے گورنر ہاؤس میں روزانہ 2-3 چکر لگتے تھے یا مختلف پروگرام میں ایک ساتھ بیٹھتے تھے، چاہے وہ آرٹ کونسل میں پروگرام ہو، شہر کا وزٹ ہو تو ساتھ لے جاتے تھے، کوئی اجلاس ہو، کوئی پروگرام ہو، جو بھی انوگریشن کرانا ہوتا تھا تو وہ چیف منسٹر کے بجائے جو ہے لوکل باڈی کا وہ گورنر کو اہمیت دیتے تھے. تو اس زمانے میں تو کافی اچھی انڈرسٹینڈنگ تھی، لیکن جب انہوں نے PSP بنائی اور اشفاق منگی پر کے گھر پر فائرنگ ہوئی تھی، اس کے بعد سے یا اس سے شاید کچھ پہلے سے بھی کشیدگی ہو گئی تھی، اس کے بعد سے کھلا مخالفت بہت زیادہ ہو گئی تھی اور جب سے مستقل ان کی مخالفت ان کے ساتھ بھی چل رہی ہے، محض آ رہی. اسی طرح اگر مصطفیٰ کمال صاحب کو ہم دیکھیں تو وہ کافی اسٹریٹ فارورڈ اور کافی جذباتی قسم کے انسان ہیں. فطری طور پر کوئی ہوتا ہے، میں بھی جیسے بڑا ایگریسو اور جذباتی قسم کا انسان ہوں، بعض لوگ ہوتے ہیں کہ جیسے خالد مقبول صدیقی صاحب ہے، دھیمے مزاج کے آدمی ہیں، تو اس لیے مصطفیٰ کمال کو کافی مشکل ہو رہی ہے. اسی طرح اب اگر ہم مہاجر قومی موومنٹ کے چیئرمین آفاق احمد صاحب کے بارے میں تھوڑا سا جائزہ لیں تو آفاق احمد صاحب سے بھی بالکل بھی ان کی نہیں بنتی، اور وہ یہ کہتے ہیں، آفاق احمد صاحب انڈائریکٹلی یہ کہہ چکے ہیں کہ جب عظیم احمد طارق صاحب کا قتل ہوا، ان کو مارا گیا تو اندر سے کنڈی کھولی، اور اشارتاً یہ باتیں سارے کہتے ہیں کہ مصطفیٰ کمال صاحب موجود تھے، انہوں نے اندر سے دروازہ کھولا تھا، ان کو جو آئے تھے ان کو مارنے، ان کو بلانے کے لیے، اور ایسی باتیں. خیر اس کا ثبوت تو نہیں ہے کسی کے پاس، اور نہ تو میں اپنی طرف سے یہ بات کہہ رہا ہوں، کسی پر الزام لگانا مناسب نہیں ہے، لیکن یہ باتیں عموماً کی جاتی ہیں، میں اس کا حوالہ صرف دے رہا ہوں. اسی طرح مصطفیٰ کمال صاحب کا موقف ہے کہ اس ٹائم پہ تو میں بچہ تھا، چھوٹا تھا اور مجھ میں اتنا سینس نہیں تھا، یہ جو بڑے تھے یہ آپس میں انہوں نے یہ ساری کارروائی کرائی. تو مختصراً یہ ہے کہ وہ آفاق احمد صاحب کے ساتھ بھی کمفرٹیبل نہیں ہیں اور بالکل بھی وہ اپنے آپ کو ایزی فیل نہیں کرتے. اب اگر بات آئے الطاف حسین صاحب کے، ایک زمانے میں وہ بیٹے بنے ہوئے تھے، بڑے لاڈلے تھے، بڑے چہتے تھے، اور جو ہے الطاف حسین صاحب کے جو ہے وہ بہت زیادہ گن گاتے تھے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. یہ میں ماضی کی بات کر رہا ہوں، کسی پہ الزام تراشی نہیں کر رہا. اور وہ یہ کہاں کرتے تھے، میں نے اپنے ان گناہ گار کانوں سے سنا ہے، ان کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہوئے، ٹی وی پر نہیں، لائیو انہوں نے کہیں دفعہ ایسے کہا ہے کہ اگر الطاف حسین مجھے جو ہے نومینیٹ نہیں کرتے تو میں جو میرے گھر والے بھی شاید ووٹ نہیں دیتے. جب وہ سٹی ناظم بنے تھے یا بننے کے بعد کی بھی باتیں 90 پر ایسا ورولہ وہ اظہار کرتے تھے اور کافی جذباتی انداز میں وہ کرتے تھے، جو ان کا مخصوص انداز ہے. لیکن اگر اس وقت دیکھیں تو وہ الطاف حسین صاحب کے بھی سخت ترین مخالف ہیں، اور جو وہاں کی رابطہ کمیٹی کے دیگر لوگ ہیں وہ ان سے بھی ان کے کوئی اچھے معاملات نہیں رہے ہیں. اگر اب یہاں سے اور ہٹ جائیں، ہم تھوڑا سا دور مصطفیٰ کمال صاحب کو دیکھیں تو اس وقت تو وہ پیپلز پارٹی سے بالکل بھی انڈرسٹینڈنگ میں نہیں ہیں اور کافی سندھ حکومت کے خلاف بھی تحریک چلا رہے ہیں، نئے صوبے کی بھی بات کر رہے ہیں اور یہ باتیں کرتے رہے ہیں. لیکن ماضی میں جو ہے وہ بالکل، اگر ماضی ان کا دیکھیں جب YT کے وزیر تھے، ناظم تھے، تو تب بھی پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کے سخت مخالف تھے اور آج بھی کسی حد تک مخالف ہے. لیکن اس کے جو درمیان کا عرصہ تھا، یعنی کہ 2016، 17، 18 والا جو ٹائم تھا، تو اس ٹائم پر مصطفیٰ کمال صاحب نسبتاً پیپلز پارٹی کے کافی قریب سمجھے جاتے تھے باقی MQM کے دھڑوں سے، باقی MQM کے رہنما کہیں یا کارکنان کہیں ان کی نسبت، کیونکہ بڑا ان کا پولائٹ انداز تھا اور پیپلز پارٹی کے لیے، خاص طور پر 2018 کے بعد جب سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، جب عمران خان پرائم منسٹر تھے، وہ کراچی آتے تھے تو جب یہاں کے چیف منسٹر سے نہیں ملتے تھے تو ان کو بڑا برا لگتا تھا. وہ یہی امپریشن دیتے تھے، وہ کہتے تھے کہ میرے چیف منسٹر سے آپ نہیں ملتے تو میرے شہر کے لیے آپ کیا کریں گے، میرے چیف سیکرٹری کو جب آپ نہیں بلاتے تو میرا اس شہر کی کیسے بھلائی ہو سکتی ہے. ان کی باتیں یہ والی ٹھیک بھی تھی.
और ऐसा ही हुआ कि इमरान खान का कोई प्रोजेक्ट कराची में कामयाब नहीं हो सका। तो लेकिन इस वक्त अगर देखें तो पीपल्स पार्टी से भी उनके मामलात कोई बेहतर नहीं है। हाँ, अनीस कायम खानी साहब से उनका जो है काफ़ी कुर्बत वाला ताल्लुक़ है और काफ़ी पुराना ताल्लुक़ है, और इस तरह बहुत सारे रहनुमा हैं। शब्बीर कायम खानी से भी अब काफ़ी उनका अच्छा ताल्लुक़ है। इसी तरह बहुत सारे लोग हैं, ऐसी बात नहीं है, जो इस वक्त एमकेएम के रहनुमा हैं। तो अब वो इस बारे में सोच रहे हैं कि अगर उनको एमकेएम में मुनासिब उनका हक़ नहीं मिलता या उनको जगह नहीं मिलती, तो फिर इससे बेहतर है कि वो पीएसपी को दोबारा फाल कर लें या री रजिस्टर कराएं या दोबारा से देखें और उसको दोबारा से फाल करने के आगे काम को बढ़ाएं। अब इस हवाले से जिसने ज़ाहिर फ़ैसला करना है, जिन लोगों ने फ़ैसला करना है, ये ज़ाहिर उन्हीं के सामने सारी बातें रखी गई हैं। अब वो फ़ाइनल फ़ैसला करके ये बताएंगे कि क्या है और क्या नहीं है, कितना हो सकता है, कितनी गुंजाइश आ सकती है, कितनी नहीं आ सकती। तो ये सारी सूरत हाल थी जो मैंने आपके सामने रखी। इस हवाले से आपकी भी जो राय हो, जो तजवीज़ हो, जो मशवरे हों, जो भी आप लोगों की मुझ पर तनकीद हो, किसी और पर हो, जिस तरह भी हो, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करें। और आप दोस्तों से गुजारिश उनसे है कि जिन्होंने अभी भी हमें फॉलो नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो काइंडली घंटी का बटन भी दबाएं और अपने अजीज़ व अकारिब से ज़रूर शेयर कीजिएगा। फ़िलहाल मैं इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।